खुदा ना खास्ता जो है वो किसी के साथ जो है थी जिसने गिलगित बल्तिस्तान को अपना शिनाख्त दिलवाया। और जब से मैं सियासत में आया हूं तो मैं आपके दरमियान में ये गिलगित बल्तिस्तान में तो मेरा तीसरी दौरा है। और हम किसके लिए जदोजहद कर रहे थे? हम कौन से हुकूक के लिए जदोजहद कर रहे थे? आपके जमहूरी हुकूक के लिए, आपके आईनी हुकूक के लिए। मैंने ये मंशूर पाकिस्तान के हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में, सिंध से लेके पंजाब तक, पंजाब से लेके मलकन तक, ये वादा जो मेरा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ है, मैंने वहां हर जगह ये वादा किया है। और अब हमने मिलके ये वादा पूरा करना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर का जो वादा है, ये खरमांग के अवाम का मुतालबा है, ये गिलगित बल्तिस्तान के हर इलाका का मुतालबा है कि हमें अपना जमहूरी हकूक दो, हमें अपना आईनी हकूक दो, हमें अपना इंसानी हकूक दो। तो ये हकूक जैसे माजी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दिलवाए हैं, आगे जाके भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही दिलवाएंगे। हमने अगर पूरे मुल्क को 18वीं तरमीम की सूरत में 1973 के आइन के सूरत में हुकूक दिलवाए हैं, तो फिर हम गिलगित बल्तिस्तान को भी उनको अपने हुकूक दिलवा सकते हैं। और ये बहुत जरूरी है, ये जरूरी है यहाँ के अवाम की तरक्की के लिए, यहाँ के अवाम के मुस्तकबिल के लिए। जब तक आप अपने फैसले नहीं लेंगे, जब तक आपका आवाज तो फिर आप क्यों है कि खरमांग में वो तब्दीली, वो सेहत के इदारे क्यों नहीं है, वो तालीमी इदारे क्यों नहीं है, वो मुआशी अपॉर्चुनिटीज क्यों नहीं है? वो इसलिए कि इस्लामाबाद आपके लिए फैसला तो लेते हैं, खुद फैसला लेते हैं, लेकिन आपकी बात तक सुनने को तैयार नहीं है। ये जो जदोजहद है, ये सिर्फ एक इलेक्शन नहीं है, ये आपकी मुस्तकबिल की बात है। हमने ना सिर्फ आपको आपके हुकूक दिलवाना है, हमने आपको पीटीआई की तबाही से, तब्दीली नहीं तबाही से बचाना है। आपको पता होगा कि बाकी मुल्क में, पूरे मुल्क में आटा का बहरान है, आटा और गंदम की जो महंगाई है, आज तक यहाँ के अवाम को जो तहफ़्फ़ुज़ मिला है इस महंगाई से, वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की वजह से है, वो कायदे अवाम की वजह से है, जिसने आपको ये सबसे बीच लाया था। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने यहाँ के नौजवानों और पूरे को रोजगार दिलवाया था। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ना सिर्फ हुकूमत से के थ्रू रोजगार दिलवाया था, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ऐसे इदारे कायम किए थे जिससे नौजवानों को रोजगार के मौके मिल सके। जैसे हमारा कराची में स्टील मिल है, जो आजकल इमरान बंद करना चाहता है, 10,000 मजदूरों को बेरोजगार कराना चाहता है, वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कारनामा है और था, जो रोजगार दे रहा था। हमारा हैवी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स में कितने गिना सकता हूं आपके लिए। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पूरे इंडस्ट्रीज कायम किए थे ताकि इस मुल्क की मीशत को भी फायदा हो, इस मुल्क की मुआशी तरक्की हो, मगर सबसे भरकर इस मुल्क के नौजवानों को रोजगार के मौके मिले। और यही नजरिया, यही मंशूर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने आगे इसी मंशूर पे अमल करती थी। यही वजह है दैया आज तक पाकिस्तान के अवाम याद करते हैं कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए आएगी, रोजगार आएगी। और शहीद बीबी
نہ صرف ہمارے نوجوانوں کو، نہ صرف ہمارے مزدوروں کو، مگر ہمارے عورتوں کو بھی روزگار دلواتی تھی۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو جانتی تھی کہ جہاں ہم نے اپنے نوجوانوں کے لیے موقع پیدا کرنا ہے، روزگار دلوانا ہے، اگر عورت ساتھ ساتھ ان کو معیشت میں اپنا کردار ادا نہیں کر سکیں گے تو پورا ملک کی معیشت نہیں اٹھ سکے گا۔ تو یہی وجہ ہے کہ آج تک آپ کو ہر گاؤں میں، ہر گھوٹ میں ایک لیڈی ہیلتھ ورکر ضرور ملے گی۔ یہ لیڈی ہیلتھ ورکر کا منصوبہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا دیا ہوا منصوبہ ہے، جس سے ہم نہ صرف روزگار دلوا رہے ہیں مگر آپ کا اور آپ کے بچوں کا صحت بھی ان کا خیال رکھ رہی ہے۔ ہمیں چاہیے عوامی حل ہمارے معاشی بحران کے لیے، ہمارا مہنگائی کے لیے، ہمارے غربت اور بے روزگاری کے لیے۔ عوامی حل تو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوتا ہے۔ کیا آپ کے پچھلے حکومت میں 2008 سے لے کے 2013 تک معاشی بحران نہیں تھا؟ پوری دنیا میں فائنینشل ریسیشن تھا، اس ملک میں 2 سیلاب آئے، ہر دوسرا دن دہشت گردی کے واقعے تھے، جس کی وجہ سے مہنگائی بھی تھا، غربت بھی تھا، بے روزگاری بھی تھی، لیکن آپ کا عوامی حکومت نے عوام کو اس مشکل وقت میں، اس مشکل گھڑی میں لاوارث نہیں چھوڑا تھا۔ ہم نے اسی معاشی بحران کا مقابلہ کرنے کے لیے، مہنگائی کا طوفان کا مقابلہ کرنے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جیسے انقلابی منصوبہ شروع کیا تھا، تاکہ جب معاشی حالات برے ہو، مشکل ہو، تو ہم اس ملک کے سب سے غریب تر عوام کو کوئی مدد دے سکے۔ ہم نے مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے تنخواہ میں اضافہ کیا۔ ہم نے حکومت کے ملازم کی تنخواہ میں 100% اضافہ کیا۔ ہم نے پینشن میں 150% اضافہ کیا، تاکہ جب وہ بزرگ مہنگائی کا، غربت کا مقابلہ کر رہے ہو تو حکومت اس کے ساتھ کھڑے۔ ہم نے یہی وجہ تھا، اس وقت آپ کو یاد ہے دہشت گردی کس موڑ پہ تھا، ہمارا بہادر فوج دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہے تھے، اور ہم ان کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے تھے کہ وہ شہادت قبول کر رہے ہیں اور ان کا گھر نہ چل سکے۔ ہم نے ہر آفیسر کا، ہمارا فوج کا، سپاہی کا تنخواہ میں بھی اضافہ کیا، 175% اضافہ کیا۔ یہی طریقہ ہوتا ہے۔ آج بھی معاشی بحران ہے، مشکل سے مشکل معاشی بحران ہے، مگر ملک میں ایک عوامی حکومت ہے، سندھ میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور جب وفاقی حکومت نے پینشن اور تنخواہ میں اضافہ نہیں کیا، جب پنجاب نے پینشن اور تنخواہ میں اضافہ نہیں کیا، جب پختونخوا نے پینشن اور تنخواہ میں اضافہ نہیں کیا، ہم نے کہا کہ کرونا بھلے ہو، معاشی بحران بھلے ہو، لیکن ہم اپنے عوام کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے، اور سندھ حکومت نے پینشنز میں اور تنخواہ میں اضافہ کیا۔ ساتھیوں، آپ کی مدد کی ضرورت ہے، آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے۔ یہ پی ٹی آئی ایک جھوٹا جماعت ہے، ان کا ہر بات جھوٹا نکلا ہے، دھوکہ نکلا ہے، یو ٹرن نکلا ہے، اور میں نہیں چاہتا ہوں کہ میرے خرگن کے عوام، میرے گلگت بلتستان کے عوام کے مستقبل تباہ ہو۔ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو وفاقی حکومت میں ہیں، اور یہ جو ناردرن ایریاز ہے وہاں تو وفاق کے ساتھ دیتے ہیں۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ گلگت بلتستان کے عوام غیرت مند عوام ہے، گلگت بلتستان کے عوام وفادار عوام ہے، گلگت بلتستان کے عوام مجھے میرے ساتھ دیں گے، تیر کے ساتھ دیں گے، جیسے انہوں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ دیا، جیسے انہوں نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ دیا۔ آپ ویسے سوچ لیں کہ یہ جو اسلام آباد میں بیٹھے حکومت ہے تو
चंद महीनों के मेहमान हैं। आपने निकल के इस इलेक्शन को सीरियसली लेना है। ये सिर्फ इक्तिदार की लड़ाई नहीं है, ये सिर्फ हुकूमत बनाने की लड़ाई नहीं है, ये आपकी मुस्तकबिल का सवाल है और फैसला आपके हाथ में है। मैं उम्मीद रखता हूं कि जिस तरीके से हमेशा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने सही फैसले लिए हैं, आज भी वो सही फैसले लेंगे, अपने मुस्तकबिल का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और मुझे मौका देंगे, जैसे शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को मौका मिला आपका खिदमत करने के लिए, जैसे शहीद भुट्टो को मौका मिला आपका खिदमत करने के लिए, जैसे सदर जरदारी को मौका मिला आपका खिदमत करने के लिए। मैं जानता हूँ कि खारमंग के अवाम, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम जरूर मुझे मौका देंगे। मैं आप